हया और पाकदामनी ऑडियो बुक हिस्सा 43 बाब 9 शहवत कैसे कंट्रोल करें। अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में कुछ तकाज़े रखे हैं। मसलन कुछ वक्त गुजरने के बाद इंसान को भूख महसूस होती है तो हर इंसान को खाने का बंदोबस्त करता है। प्यास महसूस होती है तो पानी पीने का इंतज़ाम करता है। जब काम करके थक जाता है तो नींद की कैफियत महसूस करता है, लिहाजा सोने के लिए चारपाई बिस्तर का एहतमाम करता है। जब पेशाब पाखाने का तकाज़ा हो तो बैतुल खला जाकर फरागत हासिल करता है। ये सब के सब तबई तकाज़े हैं। इनको इंसान थोड़ी देर के लिए तो रोक सकता है, मगर इनको पूरा किए बगैर आराम व सुकून नहीं पा सकता। इसी तरह जब इंसान बालिग हो जाए तो उसके अंदर शहवत का जिनसी तकाज़ा महसूस होता है। इस तकाज़े को इंसान कुछ अरसे तक के लिए तो ज़ब्त कर सकता है, मगर इसको पूरा किए बगैर सुकून नहीं पा सकता। शहवत का खुदाई इलाज। अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के लिए निकाह को शहवत का इलाज बताया है। इरशाद बारी ताला है, औरतों में से जो तुम्हें पसंद हो उनसे निकाह करो। निकाह के ज़रिए मर्द और औरत आपस में मिलाप करके शहवत का बेहतरीन इलाज है। शहवत की हालत में तबीयत में अजीब तरह का इंतशार और बेचैनी होती है। ऐसी हालत में न इबादत में दिल लगता है, न तसल्ली से कोई काम होता है। दिल व दिमाग पर ऐसा नशा छा जाता है कि उसे पूरा किए बगैर कोई चारा नहीं होता। मियाँ बीवी के मिलाप के बाद वह सब नशा हिरन हो जाता है। तबीयत में आसूदगी महसूस होती है, हर तरह का तनाव ख़त्म हो जाता है। इंसान अपने आप में तसल्ली महसूस करता है। इसलिए मर्द और औरत एक दूसरे के लिए अतिया खुदावंदी और तोहफ़ा आसमानी है। इरशाद बारी ताला है, और उसकी निशानियों में से है कि पैदा किया है तुम्हारे नफ्सों से तुम्हारे लिए जोड़े, ताकि तुम उनसे सुकून हासिल करो। इस आयत मुबारक से साबित हुआ कि मर्द व औरत एक दूसरे के लिए कुदरत की बेहतरीन निशानियां हैं। उन्हें एक दूसरे से मिलकर सुकून नसीब होता है। दीन इस्लाम क्योंकि दीन फितरत है, उसमें रहबानियत संन्यास का हुक्म नहीं दिया गया, न ही बुद्धमत की तरह सारी उम्र बगैर शादी के गुजारने को पसंद किया गया, और न ही शादी को मारिफत के हासिल होने में रुकावट कहा, बल्कि इरशाद बारी ताला है, और अलबत्ता तहकीक हमने आपसे पहले भी रसूल भेजे और हमने उनके लिए बीवियाँ और औलाद बनाई। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत को निकाह करने का हुक्म दिया और उसे निस्फ दिन बतलाया। मिशकात शरीफ में एक रिवायत नकल की गई है, जिस बंदे ने शादी कर ली उसने निस्फ दिन को पूरा कर लिया। इफ़्फ़त व पाकदामनी की ज़िंदगी गुजारने के लिए शादी बेहतरीन इलाज है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है, जो शख्स अल्लाह ताला से पाक साफ मिलना चाहे उसको शरीफ औरत से शादी करना चाहिए। इससे मालूम हुआ कि शादी करने से न सिर्फ शहवत से छुटकारा मिल सकता है, बल्कि बड़े से बड़े गुनाहों से बचना भी आसान हो जाता है। असबाब के एतबार से गुनाहों से मुकम्मल बचाव के लिए शादी लाजमी है। गैर शादीशुदा आदमी मुजाहिदा करके अपने आप को जिनसी गुनाह से बचा भी ले तो भी अपने दिल व दिमाग को जिनसी ख्यालात से नहीं बचा सकता। उसके लिए किसी भी वक्त गुनाह में मुलविस होने का ख़तरा मौजूद रहता है। शादी के बाद यह ख़तरा ख़त्म तो नहीं होता, हाँ घट ज़रूर जाता है। दूसरे लफ्ज़ों में इंसान के लिए अपनी शहवत को कंट्रोल करना आसान हो जाता है, यानी हलाल तरीके से शहवत पूरा करने की बिना पर हराम से बचना आसान होता है। हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी में लिखा है, शादी शहवत तोड़ने, नफ्स को आफीफ बनाने और नस्ल इंसानी को बढ़ाने का ज़रिया है। बाज़ अहादीस से साबित होता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बग़ैर उज्र शादी न करने वाले से नाराज़गी का इजहार फरमाया है। बुखारी शरीफ की रिवायत है, मैं शादी करता हूँ, बस जो मेरे तरीक़े से इन्हिराफ यानी फिरे वो मुझसे नहीं का मतलब यह है कि उसका मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, वो मेरी उम्मत में से नहीं। नाराज़गी ज़ाहिर करने के लिए इससे ज़्यादा सख्त अंदाज और क्या हो सकता है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि अकाफ बिन बशर तमीमी रज़ी अल्लाह अन्हु एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरियाफ़्त फरमाया
اے عکاف تمہاری بیوی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ پھر پوچھا کیا تمہارے پاس باندی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تم خوشحال ہو، شادی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہو، پھر شادی نہیں کی تو تب تو تم شیطان کے بھائیوں میں سے ہو۔ اس عبارت کا مقصد و منشا ایک عام طالب علم بھی آسانی سے سمجھ سکتا ہے۔ شہوت کا بہترین علاج یہی ہے کہ مرد اپنی بیوی سے جی بھر کر صحبت کرے اور غیر محرم سے بے واسطہ ہو جائے۔ مشہور ہے کہ اگر گھر میں پیٹ بھر دال روٹی کھا لے تو باہر کے حلوے بریانی یا مرغ مسلم کھانے کو بھی دل نہیں کرتا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث پاک سے بھی معلوم ہوتا ہے اگر کسی آدمی کی نظر غیر محرم پر پڑ جائے اور اس کا حسن و جمال طبیعت کو بھا جائے تو آدمی کو چاہیے کہ گھر آ کر اپنی بیوی سے ہم بستری کرے، اس لیے کہ جو کچھ اس عورت کے پاس تھا وہ سب کچھ بیوی کے پاس موجود ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے بلا شبہ عورت شیطان کی صورت میں آتا ہے اور شیطان کی صورت میں واپس جاتی ہے۔ جب تم میں سے کسی کو عورت اچھی لگے، دل مائل ہو تو چاہیے کہ بیوی سے ہم بستری کرے، اس طرح اثر ختم ہو جائے گا۔ کبھی کبھی عورت اپنی جسمانی بناوٹ کی وجہ سے مرد کو پہلی نظر میں اپنی طرف متوجہ کر لیتی ہے۔ مرد کے اندر شہوت کا سمندر جوش مارنے لگتا ہے۔ اس جوش کی کیفیت کا علاج بھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تجویز فرمایا کہ اپنی بیوی سے ہم بستری کر لو تاکہ مادہ خارج ہو جائے، شیطان کو گناہ میں ملوث کرنے کی ہمت نہ ہو۔ شرح مسلم علامہ نوری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کے تحت لکھتے ہیں کسی عورت کو دیکھنے سے جب کسی کی شہوت میں ابھار پیدا ہو تو اس کو چاہیے کہ بیوی سے ہم بستری کرے تاکہ دل کا تقاضا ٹھنڈا پڑ جائے اور نفس کو سکون ملے اور دل جس بات کی در پہ ہے وہ جاتی رہے۔ شرع شریف نے اس لیے کچھ وقتوں میں بیوی سے ہم بستری کو مستحب کہا ہے۔ سفر میں جانے سے پہلے، سفر سے واپس آنے کے بعد، حج و عمرہ کا احرام باندھنے سے پہلے، غیر محرم پر نظر پڑنے اور طبیعت چاہنے کے بعد، حیض و نفاس کا غسل کرنے کے بعد۔ اوپر لکھی مثالوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جائز طریقے سے شہوت کو پورا کرنے سے ناجائز طریقوں سے بچاؤ آسان ہو جاتا ہے۔ مرد کو چاہیے کہ بیوی کو اللہ تعالیٰ کی نعمت سمجھے اور اس کی خوب قدر کرے، اسے خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ اسی طرح بیوی کو چاہیے کہ اپنے خاوند کو اللہ تعالیٰ کی عطا سمجھے، اس کو دل کھول کر پیار دے، اس کی خدمت میں کوتاہی نہ کرے، اسے دلی سکون پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ اس طرح میاں بیوی دونوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا نصیب ہوتی ہے۔ ایک حدیث پاک میں آیا ہے جب بیوی خاوند کو دیکھ کر مسکراتی ہے یا خاوند بیوی کو دیکھ کر مسکراتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ اس لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے شہوت کا بہترین علاج شادی کرنا ہی بتلایا ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اے نوجوانوں کی جماعت، جو تم میں سے نکاح کی طاقت رکھتا ہو وہ نکاح کرے، کیونکہ نکاح کرنا نظر کو چھپاتا ہے اور شرمگاہ کو محفوظ کرتا ہے۔ اس حدیث پاک نے صورتحال کو خوب اچھی طرح واضح کر دیا اور زیادہ کلام کی گنجائش ہی نہ رہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسے ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔